अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह पाक के करम से बिल्कुल ठीक हूँ जी। तो बहुत हो गई कुकिंग और बहुत हो गए घर के काम। मैंने आज सोचा कि मैं आप लोगों से व्लॉग शेयर करती हूँ, अच्छा सा चलने फिरने वाला, और आप लोग भी इंजॉय करेंगे इंशाअल्लाह। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं जी। तो हम आए हुए हैं अपने रिलेटिव के घर और वहाँ पे हमने जो है बहुत एंजॉय किया। और ये देखें, बच्चों ने भी प्यारा सा माहौल बनाया हुआ है और डॉल्स के साथ ये खेल रही हैं। मैंने सोचा मैं इनके भी वीडियो शूट कर लेती हूँ। और यहाँ पे जो है हमने चाय पी, निम्को और बिस्कुट, और इसके अलावा हमने समोसे खाए। और उसकी तो मैंने वीडियो नहीं बनाई, मैंने सोचा चाय की बना लेती हूँ। तो उसके बाद जो है हम काफ़ी देर वहाँ पे बैठे और फिर अब हम जा रहे हैं घर। और यहाँ से जो है हमारे घर का रास्ता है और हम अब जाने लगे हैं घर। और ये देखे गांव का माहौल कितना प्यारा है। और ये टाइल्स देखें कितनी प्यारी है। मैंने सोचा पहले मैं एक उतार लेती हूँ और इनके बाबा को दिखाऊंगी कि हमने भी ऐसे लगवानी है। तो फिर मैंने सोचा नहीं, मैं इसकी जो है वीडियो शूट कर लेती हूँ, फिर दिखा दूँगी कि हमने भी ऐसी टाइल्स लगानी है और किस किस के घर ऐसी टाइल्स लगी हुई हैं। और ये देखें गधे को। अच्छा जी, मेरी वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा और लाइक, शेयर और एक अच्छा सा कमेंट। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। और जहाँ भी रखे खुश रखे। और आप सब लोगों की मोहब्बत का शुक्रिया। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और ये देखे गांव के रास्ते। अच्छा जी, इसके बाद जो है ये हमारे सिटी का दरबार है और ये दरबार की मस्जिद है। इसका गुंबद यहाँ से इस गली से नज़र आ रहा है, ये देखें। और इसके बाद जो है हम घर आए और ये देखें हरमैन को ये जो है अपने क्या है किसी मिशन में मसरूफ़ है। और इसका मिशन जो है ये बिस्किट उठाना चाहती है और देखते हैं कि ये कामयाब होती है कि नहीं। इसने एक नीचे भी गिरा दिया। अच्छा जी, ये देखें उठा लिया मेरी जान पाली। अच्छा जी, इसके बाद जो है हमने बाज़ार से पानी पूरी मंगवाई। और आप क्या करते हैं कि जो बाज़ार से पानी पूरी लाते हैं तो वो इनका मसाला अलग दे देते हैं और पानी, और इसको जो मसाला होता है ना ऐसे इसमें से सुराख कर कर के खुद फिर भरना पड़ता है। तो मैं क्या करती हूँ कि इनका मसाला इनमें डाल लेती हूँ और फिर हम इंजॉय करेंगे। और जिसने खाने हैं तो आ जाए, मोस्ट वेलकम।
اچھا جی، تو ہم نے جو ہے پانی پوری کو بہت انجوائے کیا، اور جب میں وائس اوور کر رہی تھی تو میرے منہ میں پانی آ رہا تھا، کیونکہ پانی پوری جو تھی بہت زیادہ مزے کی تھی۔ تو آج جو ہے جمعے کا دن ہے اور ہم جا رہے ہیں امی کے گھر۔ سسٹر نے کال کی ہے کہ آ جاؤ، ہم جو ہے پلاؤ بنا رہے ہیں، چکن پلاؤ۔ تو پھر میں نے حرمین کو فریش کر دیا اور اسے بٹھا دیا ہے کھیلنے کے لیے، تاکہ میرے جو ہے کپڑے پہننے تک، ریڈی ہونے تک یہ آرام سکون سے بیٹھی رہے، کھیلتی رہے۔ اچھا جی، یہ دیکھیں مولیاں، یہ کس کس نے کھائی ہوئی ہیں، مسالے والی، بہت زیادہ مزے کی ہوتی ہیں۔ اور مجھے جو ہے ویڈیو شوٹ کرتے وقت کیا ہے کہ منہ میں پانی آ رہا تھا، تو مجھ سے صبر نہیں ہوا، میں نے بھی علی وارث ایک لے لی اور میں نے بھی اسے کھا کے انجوائے کیا۔ تو یہ کافی مزیدار ہوتی ہیں، یہ دیکھیں۔ جب ہم اسکول جاتے تھے تو ہم بھی اس وقت یہ لیتے تھے، اور یہ ابھی تک ہیں، ہمارے بچے بھی ہو گئے ہیں۔ تو کیا ہے کہ میرے اسکول والی یادیں تازہ ہو گئی ہیں یہ والی مولیاں کھا کے۔ اچھا جی، ہم پہنچ چکے ہیں امی کے گھر، اور یہ دیکھیں چکن پلاؤ، سچی نہیں چکن پلاؤ نہیں، مجھے تو بھول گیا تھا، یہ ہے مٹن پلاؤ۔ اور یہ دیکھیں اتنا مزے کا بنا تھا، پھلا اور سبز سبز چٹنی، بہت زیادہ مزے کا بنا تھا۔ اچھا جی، کھانا کھانے کے بعد جو ہے ہم نے حرمین کا چیک اپ کروانا تھا، تو ہم جا رہے ہیں حرمین کا چیک اپ کروانے۔ اور یہ دیکھیں موسم، دیکھیں کتنا عجیب ہے، دھوپ نہیں ہے اور بس سارا دن ایسے سورج رہتا ہے۔ اور یہ دیکھیں یہ ہمارے سٹی کا میرج ہال ہے، اور یہ بڑا VIP ہال ہے، پیارا ہے۔ اور یہاں پہ جو ہے بھینسیں پھر آگے آ گئی تھی، تو میں سوچ رہی تھی کہ ہائے اللہ یہ کیا ہو گیا، میں نے تو ادھر آنا بھی نہیں تھا، مجھے اتنا زیادہ ڈر لگتا ہے بس کیا بتاؤں۔ اور اس کے بعد جو ہے ہم نے حرمین کا چیک اپ کروایا، تو ہمارے ریلیٹیو بھی ہیں اور جو ان کے بابا ہیں ان کے فرینڈ بھی ہیں، تو ہم نے ان کے گھر جانا ہے، کافی عرصے بعد جا رہے ہیں، آئی تھنک 2 سال بعد، تو ہم نے سوچا کہ ادھر بھی چکر لگا لیتے ہیں۔ اچھا جی، یہاں پہ جو ہے ہم نے چائے، بسکٹ اور ساتھ میں نمکو کھائی، اور یہ تھا ہمارا آج کا چھوٹا سا ولاگ۔ اگر میرا ولاگ پسند آئے تو میرے ولاگ کو لائک کریں۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین، اللہ حافظ۔